हारून रशीद साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार, हमेशा ये बड़ा वक्त निकालते हैं। बहुत शुक्रिया हारून रशीद साहब, थैंक यू सो मच सर आज भी प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सर बात हो रही थी मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, मुकदमात के हवाले से। एक दफ़ा फिर से ऐसा लग रहा है कि हुकूमत इस मूड में नहीं नज़र आ रही कि वो इस बेंच का फ़ैसला मानेगी। वो कह रहे हैं ये तो बेंच ही मुतनाज़ है, इसलिए हम इसका फ़ैसला नहीं मानेंगे। ये पॉसिबल होगा सर? हर चीज़ पॉसिबल है। चीफ जस्टिस साहब जो है ना, वो उनका मिजाज बिल्कुल दूसरा है। उनमें बहुत ज्यादा तहम्मुल है। वो तहम्मुल की एक हद होती है, वरना आदमी टिप्पू सुल्तान बन जाता है जी। उसके मातहत उसके खिलाफ साजिशें करने लगते हैं। उनको चाहिए इरफान कादर को, राना सनाउल्लाह को, वजीर दफा को बुलाएं और उन्हें बताएं कि वो चीफ जस्टिस हैं और कानून नाफिज करना उनकी जिम्मेदारी है। आइन मौजूद है, आइन एब्रोगेट तो नहीं हुआ। वो जब आदमी कोई ज्यादा नरमी इख्तियार करता है तो लोग उसके सर पे सवार हो जाते हैं। मानेंगे कैसे? नहीं मानेंगे तो उसका नतीजा भुगतेंगे। ये खुदा की दुनिया है, ये मकाफात अमल की दुनिया है, ये इल्लत और मालूल की दुनिया है। इसमें जब आदमी ज्यादती कर रहा है तो उसको बाज़ औक़ात इदराक नहीं होता कि वो क्या कह रहा है। और राना सनाउल्लाह तो ये कहते 20-13 वाला रिजल्ट होगा, 70% उसके वोट हैं और पीटीआई के, तो वो कैसे होगा जी अपना 20-70 वाला रिजल्ट? ठीक, लेकिन अभी इमरान साहब भी ये समझ रहे हैं, बहुत सारे और लोगों का भी ये ख्याल है कि अब तो वाकई पीटीआई या चेयरमैन पीटीआई इस वक्त बड़े कमजोर पोजीशन पे चले गए आफ्टर 9। कोई कमजोर पोजीशन पे नहीं, बल्कि बड़ी ताकतवर पोजीशन में। हमने कराया सर्वे पिंडी शहर का, पिंडी शहर में 70% वोट थे तो 80% हो गए। लेकिन सर वो तो आवाम की मामलात है ना, लेकिन जो दूसरे मामलात हैं उधर तो काम खराब। ये है असलुल उसूल, ये बेसिक प्रिंसिपल है। इस प्रिंसिपल को कौन बदल सकता है? ठीक, लेकिन सर हारून साहब ये फरमाइएगा कि बिल्कुल आपने ठीक कहा कि ज़ुबान खल्क़ को नकारा है खुदा ही समझना चाहिए, लेकिन आप क्या समझते हैं कि अगर चेयरमैन पीटीआई जेल में चले गए, नाअहल हो गए और उस तरह से कंपेन ना कर सके, तो क्या शाह महमूद कुरैशी या परवेज़ खटक जो खुद जिन पे इल्ज़ाम है कि ये दोनों खुद चेयरमैन की गैर मौजूदगी में चेयरमैन बनना चाहते हैं, इनके साथ अवाम उसी तरह से चलेगी? बात ये है कि ये मैं हर प्रोग्राम में आपसे एक बात अर्ज करता हूँ कि खुदा अपनी कायनात किसी के हवाले नहीं कर देता, वो मोहलत देता है। दो उसूल हैं इसमें जो कुरान मजीद में है। एक तो वो आजमाइश में डालता है और वो उनको आजमाइश में डाला है, उसमें उनकी गलतियों का भी दखल है। लेकिन आजमाइश से अगर कोई सीख ले, दुनिया में कामयाबी नाम की कोई चीज नहीं होती, ना दुनिया में नाकामी नाम की कोई चीज होती है। तो नाकामी तो जो पहले जो 15 बरस हैं तो उसमें जंगे उहद तक तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी फजीलतें इंसान शुमार करना शुरू करता है तो शुमार नहीं कर सकता। तो कहा जाता है जो है ना बड़े टॉप थिंकर्स मुस्लिम हिस्ट्री के, वो कहते हैं कि 4000 फजाइल तक तो हमने गिने हैं फिर तक गए। तो जंगे उहद में तो क्या हुआ था फिर, लेकिन फिर क्या हुआ? फिर 2 सुपर पावर्स कहाँ चली गई? हाँ जी, अरब बद्दुओं के हाथों और 400 जनरल सिर्फ जनाब खालिद बिन वलीद ने ट्रेंड कर दिए थे। इस तरह नहीं होता, ये एक आर्जी वक्त है। हाँ जी, ये गुजर जाएगा। लेकिन सर अवाम के हाथ में तो जब फैसला आएगा तब की बात है ना, अभी तो अवाम के हाथ में अल्लाह के हाथ में, अवाम के हाथ में नहीं होता। अच्छा, लेकिन अब ये इधर जो पीपल्स पार्टी तजिया में और तो सभी पूछे को अल्लाह ताला का भी कोई जो कवान है उनको भी देखा जाए। बिल्कुल ठीक, ये आपकी बात बजाय सर सबसे आजकल आपके वीलाग में देखता हूँ, आजकल आप समीना नहीं है, पाशा ही हैं बस। शुक्रिया सर। अब ये वैसे तारीफ है या तनकीद है, ये मैं सोच रही हूँ। आपसे सीखते हैं हारून साहब, कोशिश करते हैं आपसे सीखें। लेकिन सर ये जो हम सब एक दूसरे से सीखते हैं इसमें। मैंने हारून साहब वैसे आपके जज्बात समीना तक पहुंचा दिए थे। सर से मेरी खुद भी बात हुई थी, बड़ी मैं ऑनर्ड हूँ। लेकिन सर ये देखिए ना, ये जो पीपल्स पार्टी जरदारी साहब तो बड़ा खुद को कैंडिडेट साबित कर रहे हैं। वो तो कह रहे हैं मईशत का भी प्लान उनके पास है, और वो तो कैंडिडेट नहीं साबित कर रहे हैं, उनका इरादा है पक्का वजीर आजम बनने का। बिलावल का ऐसे ही कहते हैं बनना चाहता हूँ। वो हैं कवाकब, कुछ नजर आते हैं, कुछ देते हैं धोखा, ये बाजी कर खुला।
لیکن وہ تو کہہ رہے میں دھوکہ نہیں دوں گا نون لیگ کو. آج اسٹیٹمنٹ ان کے کہنے نہ کہنے سے کیا ہوتا ہے. ہارون صاحب میں سبینہ سے کہہ رہا تھا کہ جب ہمارے ہاں یہ ایک رواج ایسا ہے کہ جب کوئی سیاسی لیڈر یہ کہتا ہے کہ میں دھوکہ نہیں دوں گا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے تیار ہو جاؤ میں دھوکہ دینے لگا جی. تو ظاہر ہے ہمارے ہاں نہیں ہے. جب سے یہ دنیا وجود میں آئی ہے, دیکھیے پہلا آپ کو پتا ہے کہ پہلا بڑا صوفی کون ہے, آپ کا علم ہوگا, جنید بغداد تھے. دی فرسٹ مین ایور جس نے بیعت لی, یعنی اخلاقی علمی تربیت کی بیعت. حکمران کی تو نہیں نا, وہ حکمران تو نہیں تھے. تو اسی زمانے میں حسین بن منصور حلاج بھی تھے. اب حسین بن منصور حلاج کی موت نے اسے بڑا بنا دیا. وہ ایک کنفیوز آدمی تھا, نیت کا اچھا تھا ویسے, اصل میں تو وہ شاعر ہی تھا. کچھ کرسچین تصوف کا اثر تھا, کچھ ہندو تصوف کا اثر تھا, کچھ اپنی خواب و خیال کی جنتیں اس نے آباد کر رکھی تھی. اپنے گھر میں خانہ کعبہ کا ماڈل بنایا ہوا تھا, اس کا طواف کرتا تھا. اچھا آدمی تھا, مطلب یہ اس کے بارے میں صوفیہ کہتے ہیں خاموشی رہنا چاہیے. جناب علی بن عثمان حجویری نے یہ کہا ہے, اور وہ بڑے محتاط آدمی. تو وہ اپنے نہ سناتا رہا کارنامے اور اپنے مشاہدات. تو جنید بات نہیں کرتے تھے. جب وہ سنا چکا تو انہوں نے کہا جنید یہ کاروبار, انہوں نے کہا حسین نام تھا, ہم نے خام خواہ اس کو منصور کہتے, منصور اس کے والد کا نام تھا. تو انہوں نے کہا حسین یہ کاروبار دنیا ہے, ازل سے ایسا ہی ہوتا ہے اور اب تک ایسے ہی ہوتا رہے گا. یعنی یہ سان گمان ہے جس میں تم پڑے ہوئے ہو. تو پھر اس نے آپ نے ایک خطاب فرمایا. تو جب وہ فرما چکا خطاب تو وہ تو جنید تھے, علم کے آدمی تھے, خالصتاً علمی وہ مکتب فکر ہے. تو جناب علی بن عثمان حجویری یعنی داتا گنج بشکر تعلق بھی اسی مسلک سے ہے. تو انہوں نے ایک فکرہ کہا, حسین میں لکڑی کے ایک ٹکڑے کو دیکھتا ہوں جسے تم اپنے لہو سے سرخ کرو گے. کیونکہ ہر صوفی جو اس کی زندگی میں کوئی ایک لمحہ ہوتا ہے جلال کا اور انکشاف کا, ایک تو ضرور ہوتا ہے, زیادہ بھی ہوتا ہے. تو یہ دنیا اسی طرح سے ہمیشہ رہی ہے, ایسی ہی رہے گی. حضرت آدم کے ایک بیٹے نے دوسرے کو قتل کر دیا تھا حسد کی وجہ سے. اور بار بار میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ پاور انٹاکسیکیشن میں عقل کا چراغ بجھ جاتا ہے. آپ مطلب رانا سلام اللہ صاحب چیف جسٹس کو دھمکیاں دے رہے ہیں, عرفان قادر دھمکیاں دے رہے ہیں, وہ تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں, اور اخبار رویز کہتے ہیں کہ یہ سارے عوامل جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہیں. وہ عوامل اللہ تعالیٰ کے پیدا کرتے ہیں, انسانوں کے پیدا کرتے ہیں. قرآن کریم کی آیت روز میں سناتا ہوں کہ بھائی اللہ کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. وہ آخر میں ہونا کیا ہے, who knows. وہ 2 مہینے 4 مہینے 6 مہینے, بھائی یہی کارکردگی دکھائیں گے نا جو اس وقت دکھا رہے ہیں. اور کیا کریں گے. اسحاق ڈار صاحب نے تھپڑ رسید کر دیا اخبار نویس کو. ہاں جی, جس دن اپنا وزیر اطلاعات عمران خان کا وزیر اطلاعات نے ایک اخبار نویس کو تھپڑ رسید کیا تو پھر دوسرے کو. تو میں نے ان سے کہا تھا اس کا قصہ تو ہے پاک. وہ بڑے پریشان ہوئے کہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو. میں نے کہا آپ کو بتا دیا نا اس کا قصہ پاک ہے, اس لیے کہ متکبر کا قصہ بڑی جلدی پاک ہوتا ہے. اب ان کے حلقے کا جو سروے ہوا ہے تو 10,000 ووٹ نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کا ہارون رشید صاحب, تھینک یو سو مچ سر. بہت شکریہ. اسی حوالوں سے کافی چیزیں ایکسپلین کیا آپ نے.